अभिवादन स्वीकार कीजिए देवतोष का। उनके खत और आप की 355वीं कड़ी में आप सभी का हार्दिक अभिवादन, अभिनंदन, स्वागत और आभार। मंत्र और जाप जो मैंने कल एपिसोड पढ़ा था उसके आगे आज शुरू कर रहा हूं। एक पैराग्राफ जो कल पढ़ा था वहां से, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। लीजिए सुनिए। अगर कोई शख्स इस बात का दावा करे कि मैं कृष्ण भक्ति करना चाहता हूं और उन्हीं के स्वरूप का ध्यान, तो फिर वो इस बात की कसम खाए या इरादा करे कि मैं उस चीज को आखिरी दम तक नहीं छोड़ूंगा, तो ऐसे केस को मेरे पास रेफर करके खास तौर पर उसके लिए तरीका पूछ लिया जावे। ईश्वर ने चाहा तो मैं उसको वही तरीके बता दूंगा जो उसके लिए मुफीद होंगे, फायदेमंद होंगे, और बजाय गंगा जमनी तवज्जो देने के मैं जमनी ही रंग की तवज्जो उसको दूंगा। अगर कोई शख्स इस बात पर राग़िब होता है कि मैं मूर्ति का ध्यान यानी पत्थर की बनी हुई अपने दिल में कायम करना चाहता हूं, तो उससे साफ कह दें कि दूसरा घर तलाश करे। वो शख्स जो इस पर आरूढ़ हो इस काबिल ही नहीं कि इतनी ज्यादा उम्दा तालीम उसको दी जावे, उसको संभलने में मुद्दतें लगेंगी। दूसरे सवाल का जो जवाब आपने दिया है उसके फायदे से कोई इनकार नहीं कर सकता। और मुझे याद है कि मैं किसी शख्स को तवज्जो दे रहा था और ये ख्याल कर रहा था कि उसमें ईश्वरीय मोहब्बत उभर रही है। हजरत किबला ने फौरन मुझे ये फरमाया कि तुम अपनी मोहब्बत क्यों नहीं उभारते, मगर मैं इस मामले में इस कदर शाई हूं कि इस चीज को मैंने किसी केस में अब तक नहीं किया। ख्याल मोहूम यानी काल्पनिक विचार, ख्याल मोहूम ये है कि ऐसा करने से कहीं ये मतलब ना निकल पड़े कि मैं अपनी परस्तिश खुद करवाना चाहता हूं। परस्तिश, पूजा, इससे ये मतलब ना निकल पड़े कि मैं अपनी परस्तिश खुद करवाना चाहता हूं। ऐसे लोग मौजूद हैं जो सिर्फ लोगों को अपनी तरफ खींचने में कोशा रहते हैं, और वो कामयाब होते हैं क्योंकि उनका अभ्यास इस मामले में काफी डेवलप हो चुका है और विल पावर भी मशक करते करते बढ़ गई है। मशक माने प्रैक्टिस, अभ्यास, और विल पावर भी मशक करते करते बढ़ चुकी है, जिसका नतीजा गालिबन ये है कि उनमें कसाफत बढ़ती जाती है। कसाफत, मलिनता, इसलिए कि उनका मकसद सिर्फ गिरोहबंदी, अपनी अजमत यानी बड़ाई और मॉनिटरी गेन है। ये जरूर है हजार हजार शुक्र मालिक का कि उसने मुझको ऐसा बना दिया कि मैं अपने मालिक को बदनाम करने वाला नहीं हो सकता। ईश्वर मेरी मदद करे और आप लोग भी दुआ करें कि ऐसा कभी ना हो और किसी से ऐसा ना हो। और भाई, अगर सच पूछो तो यह गोश्त पोस्त यानी मांस और खाल मेरा जो आपकी निगाह के सामने है, उस पर अगर आप गौर फरमाएं तो जाहिरा ही मिलेगा। सच कहता हूं कि मेरी हालत का इस वक्त तक अंदाजा किसी को नहीं हुआ। ऐसा ना हो कि जैसा हजरत किबला ने किसी वक्त किसी खास साहब से मैंने सुना है, जैसा कि फरमाया था कि मुझको कोई पहचान ना सका, और जब मेरी हकीकत किसी को मालूम होगी तो लोग अफसोस से हाथ मलेंगे। और यह इशारा गालिबन मेरी तरफ भी था कि तुम्हारे केस में भी ऐसा होना मुमकिन है। मेरा नजार मीन्स दुर्बलता, वीकनेस, सेहत के हिसाब से मेरा नजार कायम रखने की वजह से ये हो सकता है कि जिंदगी के बाद भी मुमकिन है कोई मुझको जान न सके। अंदाज चूंकि जरूरतन और मसलहतन कायम रखा गया है, इसलिए उसके अलहदा करने से मुर्गे रूह कब्ज़े उनसरी से मुमकिन है कि परवाज कर जाए। मुर्गे रूह कब्ज़े उनसरी का मतलब हुआ मिट्टी के पिंजरे से आत्मा रूपी पक्षी परवाज कर जाए, उड़ जाए। अंदाज चूंकि जरूरतन और मसलहतन कायम रखा गया है, इसलिए कि उसके अलहदा करने से मुर्गे रूह कब्ज़े उनसरी से मुमकिन है कि परवाज कर जाए।
لہذا یہ آورن اتارنا بڑا مشکل ہے۔ اور یہ حضرت نے خود فرمایا ہے کہ ممکن ہے کہ لوگ اس سے دھوکہ کھائیں۔ اس بارے میں جو آپ کا خیال ہے، اس طریقے سے بہترین فائدے کی امید ہے، مگر میری اب تک ہمت نہیں پڑتی۔ یہاں تک جب کبھی میں کسی کو دھوکے دھڑی سے فنائیت کی بھی توجہ دیتا ہوں تو میں اس پاک لازوال ہستی یعنی ایشور میں ہی پناہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ لالا جی صاحب کا ڈکٹیٹ آتا ہے: میرے خیال میں جو آن عزیز کی اس معاملے میں رائے ہے بہترین ہے۔ جسم سے جسم کو محبت ہوتی ہے، اور اس کا یعنی رام چندر کا جسم ہے ہی نہیں، صرف ظاہرہ ہے۔ اگر یہ لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے لگے تو یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کثافت میں بھر جائیں، ملینتا میں بھر جائیں۔ اس کا کیس اور ہے، اور دوسرے لوگوں کا اور، مگر یہ جو اپنے دل میں ٹھان لیتا ہے اس کا نکلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ترکیب میں بتاتا ہوں، دعا سے نکل سکتا ہے۔ میں اس کو تکلیف نہیں دینا چاہتا، اس لیے یہ نسخہ لکھا۔ اس کی آنکھ اصلیت کی طرف ہی رہتی ہے اور وہی چیز دوسرے میں بھرتی ہے، مگر کسی کی نگاہ نہیں کہ اس چیز کو دیکھ سکے۔ اب تم سب لوگ ملا کر اس کو راغب کرو۔ طریقہ وہی مناسب رہے گا جو میں لکھ چکا ہوں۔ اس کے بعد پھر لکھنا۔ یہ اور طریقوں سے لوگوں کو یہ باتیں بتلا دیتا ہے کہ جس کا مقصد وہی ہو جاتا ہے، مگر اپنی ول اس بات کے لیے ایکسرسائز نہیں کرتا کہ اسی چیز پر لوگ آ جائیں۔ پنڈت جی سے کہہ دینا کہ وہی اس کو راغب کرے۔ ڈکٹیٹ ختم ہوا۔ لیٹر بابو جی صاحب آگے لکھ رہے ہیں: تیسری بات کا جو جواب آپ نے دیا ہے صحیح ہے کہ محبت میں کمی ہونے سے چیزیں متعلقہ یعنی سمبندھت وستو میں ڈلنس معلوم ہونے لگتی ہے، مگر بھائی دل سے لکھ رہا ہوں کہ مجھے ابھیاسیوں سے خود خوف ہے۔ میں اپنا خوف ایسی حالت میں ان پر کیسے طاری کر سکوں؟ وہ خوف یہ کہ جو لوگ میرے پاس آ چکے ہیں اور اب نہیں آتے، ان سے آنے کا مگر اگر میں بار بار تقاضا کروں تو ایسے لوگ ہیں جو مجھ سے کترا کر نکل جائیں گے اور یہ کوشش کریں گے کہ ایسا موقع نہ ملے کہ میں ان کے سامنے پڑ جاؤں، اور جو تھوڑے بہت ہیں بھی اگر ان سے کچھ کہا جاتا ہے وہ اگر بیٹھے رہیں تو میں ان کا کچھ نہیں کر سکتا۔ اگر وہ بھی نہ بیٹھیں اور میں ان سے کہتا رہوں تو پھر وہ بیکار سمجھ کر ہی اس کو کرے تو بھی کچھ فائدہ حسب دل خواہ نہیں ہوتا، مگر اگر ہم انولنگلی بیٹھے رہیں ماسٹر کے کہنے پر اور کوآپریٹ نہ کریں ان کے ساتھ تو دل کے مطابق فائدہ ابھیاسیوں کو نہیں ہوتا جیسا ان کو ہونا چاہیے۔ میں پھر سے پڑھ رہا ہوں: اگر یہ کوشش کریں کہ ایسا موقع نہ ملے میں ان کے سامنے پڑ جاؤں، اور جو تھوڑے بہت ہیں بھی اگر ان سے کچھ کہا جاتا ہے وہ اگر بیٹھ رہے ہیں تو میں ان کا کچھ نہیں کر سکتا۔ اگر وہ بھی نہ بیٹھیں اور میں ان سے کہتا رہوں تو پھر بیکار سمجھ کر ہی اس کو کریں تو بھی کچھ فائدہ جیسا ہونا چاہیے نہیں ہوتا، یا تھوڑے دن کر کے وہ چھوڑ دیں تو میں ان کا کچھ نہیں کر سکتا۔ بہتر نسخہ یہی ہو سکتا ہے کہ میں خود سب کاموں کو کروں، یا خاص صورت میں کوئی شخص قسمت سے ایسا بھی ہے تو اس کو اپنے ہمراہ لے لوں۔ اس کے آگے اگلے انک میں خط لمبا ہے۔ شکریہ۔